मुजीब ने अचानक मुझसे सवाल किया, क्या तुम इस आदमी को जानते हो? गुफ्तगू का मौजू ये था कि दुनिया में ऐसे कई अशखास मौजूद हैं जो एक मिनट के अंदर अंदर लाखों और करोड़ों को ज़र्ब दे सकते हैं, उनकी तकसीम कर सकते हैं, आने पाई का हिसाब चश्म ज़दन में आपको बता सकते हैं। इस गुफ्तगू के दौरान में मदनी ये कह रहा था, इंग्लिस्तान में एक आदमी है जो एक नज़र देख लेने के बाद फ़ौरन बता देता है कि इस कता ज़मीन का तूल व अर्ज़ किया है, रकबा कितना है। इस ने अपने एक बयान में कहा था कि वो अपनी इस खुदादाद सलाहियत से तंग आ गया है। वो जब भी कहीं बाहर खिले खेतों में निकलता है तो उनकी हरियाली और उनका हुस्न इस की निगाहों से उजल हो जाता है और वो इस कता ज़मीन की पैमाइश अपनी आंखों के जरिए शुरू कर देता है। एक मिनट के अंदर वो अंदाज़ा कर लेता है कि ज़मीन का ये टुकड़ा कितना रकबा रखता है, उसकी लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है। फिर उसे मजबूरा अपने अंदाजे का इम्तिहान लेना पड़ता है। फैटर सटिप के जरिए से इस खता ज़मीन को मापता और वो इसके अंदाजे के एन मुताबिक निकलता। अगर इसका अंदाज़ा गलत होता तो उसे बहुत तस्कीन होती। बाज़ औक़ात फ़ातिह अपनी शिकस्त से भी ऐसी लज़्ज़त महसूस करता है जो इसे फ़तह से नहीं मिलती। असल में शिकस्त दूसरी शानदार फ़तह का पेश ख़ैमा होती है। मैं ने मदनी से कहा, तुम दुरुस्त कहते हो, दुनिया में हर कस्म के अजाइबात मौजूद हैं। मैं कुछ और कहना चाहता था कि मुजीब ने, जो इस गुफ्तगू के दौरान काफ़ी पी रहा था, अचानक मुझसे सवाल किया, क्या तुम इस आदमी को जानते हो? मैं सोचने लगा कि मुजीब किस आदमी के मुतालिक मुझसे पूछ रहा है। हामिद नहीं, वो आदमी नहीं, मेरा दोस्त है। बस उसके मुतालिक कुछ कहने सुनने की ज़रूरत ही महसूस नहीं हो सकती थी। शब्बीर, इसमें कोई गैर मामूली बात नहीं थी। आखिर ये किस आदमी का हवाला दिया गया था? मैंने मुजीब से कहा, तुम किस आदमी का हवाला दे रहे हो? मुजीब मुस्कुराया, तुम्हारा हाफिज़ा बहुत कमज़ोर है भाई। मेरा हाफिज़ा तो बचपन से ही कमज़ोर रहा है। तुम पहेलियों में बातें न करो, बताओ वो कौन आदमी है जिससे तुम मेरा तारुफ कराना चाहते हो? मुजीब की मुस्कुराहट में अब एक तरह का इसरार था। बूझ लो। मैं क्या बोझूंगा जबकि वो आदमी तुम्हारे पीठ में है। आरिफ असगर और मसूद बेइख्तियार हंस पड़े। आरिफ ने मुझ से मुखातिब होकर कहा, वो आदमी अगर मुजीब के पीठ में है तो आपको इसकी पैदाइश का इंतज़ार करना पड़ेगा। मैंने मुजीब की तरफ एक नज़र देखा और आरिफ से मुखातिब हुआ, मैं अपनी सारी उम्र इस मेहदी की विलादत का इंतज़ार नहीं कर सकता हूँ। मसूद ने अपने सिगरेट को एश्ट्रे के कब्रिस्तान में दफन करते हुए कहा, देखिए साहिबान, हमें अपने दोस्त मिस्टर मुजीब की बात का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। ये कहकर वो मुजीब से मुखातिब हुआ, मुजीब साहब, फरमाइए आपको क्या कहना है, हम सब बड़े गौर से सुनेंगे। मुजीब थोड़ी देर खामोश रहा। इसके बाद अपना बुझा हुआ चरट सुलगा कर बोला, माजरत चाहता हूं कि मैंने उस आदमी के मुतालिक आपसे पूछा जिसे आप जानते नहीं। मैंने कहा, मुजीब तुम कैसी बातें करते हो, बहरहाल तुम इस आदमी को जानते हो? मुजीब ने बड़े वसूख के साथ कहा, बहुत अच्छी तरह। जब हम दोनों बर्मा में थे तो दिन रात इकट्ठे रहते थे। अजीब वाओ गरीब आदमी था। मसूद ने पूछा, किस लिहाज से? मुजीब ने जवाब दिया, हर लिहाज से इस जैसा आदमी आपने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा होगा। मैंने कहा, भाई मुजीब अब बता भी दो, वो कौन हजरत थे? बस हजरत ही थे। आरिफ मुस्कुराया, चलो किस्सा खत्म हुआ, वो हजरत थे और बस। मसूद ये जानने के लिए बेताब था कि वो हजरत कौन था। भाई मुजीब, तुम्हारी हर बात निराली होती है, तुम बताते क्यों नहीं हो कि वो कौन आदमी था जिसका जिक्र तुमने अचानक छेड़ दिया? मुजीब तबाह खामोशी पसंद था। इसके दोस्त अहबाब हमेशा इसकी तबीयत से नाराज़ रहते, लेकिन इसकी बातें जची तली होती थीं। थोड़ी देर खामोश रहने के बाद इस ने कहा, माजरत ख्वाह हूं कि मैंने ख्वाह मखुआ आपको इस मखमसे में गिरफ्तार कर दिया। बात दरअसल यह है कि जब ये गुफ्तगू शुरू हुई तो मैं खो गया। मुझे वो ज़माना याद आ गया जिसको मैं कभी नहीं भूल सकता। मैंने पूछा, वो ऐसा ज़माना कौन सा था? मुजीब ने एक लंबी कहानी बयान करना शुरू कर दी। अगर आप समझते हूं कि इस ज़माने से मेरी ज़िंदगी के किसी रोमान का ताल्लुक़ है तो मैं आप से कहूँगा कि आप कम फहम हैं। मैंने मुजीब से कहा, हम तो आपके फ़ैसले के मुंतज़िर हैं। अगर आप समझते हैं कि आप कम फहम हैं तो ठीक है, लेकिन वो आदमी, मुजीब मुस्कुराया, वो आदमी आदमी था, लेकिन इस में खुदा ने बहुत सी क़ुव्वतें बख्शी थीं। मसूद ने पूछा, मिसाल के तौर पर ये कि
وہ ایک نظر دیکھنے کے بعد بتا سکتا تھا کہ آپ نے کس رنگ کا سوٹ پہنا تھا، ٹائی کیسی تھی، آپ کی ناک ٹیڑھی تھی یا سیدھی، آپ کے کس گال پر کہاں اور کس جگہ تل تھا، آپ کے ناخون کیسے ہیں، آپ کی داہنی آنکھ کے نیچے زخم کا نشان ہے، آپ کی بھنویں منڈی ہوئی ہیں، موزے فلاں ساخت کے پہنے ہوئے تھے، قمیص پوپلین کی تھی مگر گھر میں دلی ہوئی۔ یہ سن کر میں نے واقعتا محسوس کیا کہ جس شخص کا ذکر مجیب کر رہا ہے عجیب واؤ غریب ہستی کا مالک ہے۔ چنانچہ میں نے اس سے کہا، بڑا مرکہ خیز آدمی تھا۔ جی ہاں، بلکہ اس سے بھی کچھ زیادہ، اس کو اس بات کا زعم تھا کہ اگر وہ کوئی منظر، کوئی مرد، کوئی عورت صرف ایک نظر دیکھ لے تو اسے منواؤن اپنے الفاظ میں بیان کر سکتا ہے جو کبھی غلط نہیں ہوں گے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کا اندازہ ہمیشہ درست ثابت ہوتا تھا۔ میں نے پوچھا کیا یہ واقعی درست تھا؟ 100%۔ ایک مرتبہ میں نے اس سے بازار میں پوچھا، یہ لڑکی جو ابھی ابھی ہمارے پاس سے گزری ہے، کیا تم اس کے متعلق بھی تفصیلات بیان کر سکتے ہو؟ میں اس لڑکی سے 1 گھنٹہ پہلے مل چکا تھا، وہ ہمارے ہمسائے مسٹر لوجوئے کی بیٹی تھی اور میری بیوی سے سلائی کے مستعار لینے آئی تھی۔ میں نے اسے غور سے دیکھا، اس لیے بغرض امتحان میں نے مجیب سے یہ سوال کیا تھا۔ مجیب مسکرایا، تم میرا امتحان لینا چاہتے ہو؟ نہیں نہیں، یہ بات نہیں میں نہیں، تم میرا امتحان لینا چاہتے ہو؟ خیرہ سنو، وہ لڑکی جو ابھی ابھی ہمارے پاس سے گزری ہے اور جسے میں اچھی طرح نہیں دیکھ سکا، مگر لباس کے متعلق کچھ کہنا فضول ہے، اس لیے کہ ہر وہ شخص جس کی آنکھیں سلامت ہوں اور ہوش و حواس درست ہوں کہہ سکتا ہے کہ وہ کس قسم کا تھا۔ ویسے ایک چیز جو مجھے اس میں خاص طور پر دکھائی دی وہ اس کے داہنے ہاتھ کی چنگلیاں تھی، اس میں کسی قدر خم ہے، بائیں ہاتھ کے انگوٹھے کا ناخن مضروب تھا، اس کے لپ سٹک لگے ہونٹوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ آرائش کے فن سے محض کوری ہے۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اس نے ایک معمولی سی نظر میں یہ سب چیزیں کیسے بھان پلے۔ میں ابھی اس حیرت میں گرفت تھا کہ مجیب نے اپنا سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، اس میں جو خاص چیز مجھے نظر آئی وہ اس کے داہنے گال کا داغ تھا، غالباً کسی پھوڑے کا ہے۔ مجیب کا کہنا درست تھا۔ میں نے اس سے پوچھا، یہ سب باتیں جو تم اتنے وثوق سے کہتے ہو تمہیں کیوں کر معلوم ہو جاتی ہیں؟ مجیب مسکرایا، میں اس کے متعلق کچھ کہہ نہیں سکتا، اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں ہر آدمی کو صاحب نظر ہونا چاہیے۔ صاحب نظر سے میری مردہ ہر اس شخص سے ہے جو ایک ہی نظر میں دوسرے آدمی کے تمام خدوخال دیکھ لے۔ میں نے اس سے پوچھا، خدوخال دیکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ بہت کچھ ہوتا ہے، خدوخال ہی تو انسان کا صحیح کردار بیان کرتے ہوں گے۔ میں تمہارے اس نظریے سے متفق نہیں ہوں، نہ ہو، مگر میرا نظریہ اپنی جگہ قائم رہے گا۔ مجھے اس پر کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ بہرحال میں یہ کہے بغیر نہیں رہ سکتا کہ انسان غلطی کا پتلا ہے، ہو سکتا ہے تم غلطی پر ہو۔ یار، غلطیاں درستیوں سے زیادہ دلچسپ ہوتی ہیں، یہ تمہارا عجیب فلسفہ ہے۔ فلسفہ گائے کا گوبر ہے، اور گوبر، مجیب مسکرایا، وہ اپلا کہہ لیجئے جو ایندھن کے کام آتا ہے۔ ہمیں معلوم ہوا کہ مجیب ایک لڑکی کے عشق میں گرفتار ہو گیا ہے۔ پہلی ہی نگاہ میں اس نے اس کے جسم کے ہر خدوخال کا صحیح جائزہ لے لیا تھا۔ وہ لڑکی بہت متاثر ہوئی جب اسے معلوم ہوا کہ دنیا میں ایسے آدمی بھی موجود ہیں جو صرف ایک نظر میں سب چیزیں دیکھ جاتے ہیں، تو وہ مجیب سے شادی کرنے کے لیے رضامند ہو گئی۔ ان کی شادی ہو گئی۔ دلہن نے کیسے کپڑے پہنے تھے، اس کی دائیں کلائی میں کس ڈیزائن کی دست لچی تھی، اس میں کتنے نگینے تھے، یہ سب تفصیلات اس نے ہمیں بتائیں۔ ان تفصیلات کا خلاصہ یہ ہے کہ ان دونوں میں طلاق ہو گئی۔